बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं गुड न्यूज़ टीवी और मैं हूं आपका होस्ट यूसुफ मदनी। आज जो स्टोरी नाजरीन मैं आपके सामने रखूंगा, ये कम उम्र बच्चियां जो आजकल बिलखसूस घरों से जा रही हैं या अगवा हो रही हैं, अपनी मर्ज़ी से जा रही हैं, भाग रही हैं कह लें। वालदेन के लिए एक इंतहाई परेशानी भी है और होनी भी चाहिए। और इसके ऊपर दो चीज़ें मैं ख़ास तौर पर बयान करूंगा। एक तो जो कम उम्र बच्ची है, कानून के मुताबिक वो शादी नहीं कर सकती, इसलिए पुलिस का भरपूर एक्शन बनता है, कार्रवाई की जाए और ऐसी बच्चियां बेशक अपनी मर्ज़ी से घर से भागें जाएं, लेकिन उनको बाजियाब कराना ज़रूरी है। क्योंकि वह कानून के मुताबिक उनको अगर कोई बुराई के लिए उकसाए, यानी बिलखसूस 10 साल से छोटी बच्ची या मतलब कम उम्र, तो उस शख्स को 10 साल कानून के मुताबिक सज़ा हो सकती है। दूसरी चीज़, अगर कोई घर से भगा कर ले जाता है किसी बच्ची को, कम उम्र को, बिलफर्ज, तो उसके साथ कोई जिना होता है या कोई गलत कारी होती है तो उसकी सज़ा भी होनी चाहिए। पुलिस इसके ऊपर चुप साध लेती है कि जी वो आपकी बच्ची अपनी मर्ज़ी से गई है, तो इससे मसाइल माशरे में बढ़ेंगे, कम नहीं होंगे। इस पर मैं बात करूँगा। दूसरी चीज़ मैं नाज़रीन ये करना चाहता हूँ बात, कि वालदैन को किस तरह एंगेज रहना पड़ेगा, तवज्जो देना पड़ेगी, और किस एरियाज़ यानी किस मामले के हवाले से ये बच्चियां घर से जा रही हैं, भाग रही हैं। यानी मैं एरियाज़ इस हवाले से आपको बताऊंगा कि अमूमन जो बच्चियां कम पढ़ी लिखी हैं, अमूमन जो बच्चियां लोगों के घरों में काम करती हैं, उनकी रेशो से ज़्यादा सामने आ रही है। नाज़रीन, जो नए आने वाले दोस्त हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक शेयर भी करें वीडियो को। तो मैं आपके सामने ये अब तफसील थोड़ी सी रखता हूँ। वाक़या लाहौर में हो रहे हैं, फैसलाबाद में हो रहे हैं, गुजरांवाला में हो रहे हैं, यानी बड़े शहरों में अमूमन हो रहे हैं। गाँव में भी होते हैं, छोटे शहरों में भी होते हैं, बाज़ औक़ात वो रिपोर्ट कम होते हैं। अब नाज़रीन, मेरा मकसद ये बात करने का, अभी हमारे पास एक स्टोरी आई है कि 13 साल बच्ची लाहौर से गायब हुई है। किसी के घर में काम करती थी, माँ बाप गरीब था, माँ मेहनत मजदूरी करती है और बच्ची भी मेहनत मजदूरी करती थी। बच्ची चली गई है किसी के साथ, वो लड़की 13 साल की किसी लड़के के साथ चली गई है। ठीक है, ये कसूर लड़की का हो सकता है। अब 13 साल की लड़की है, जब वो बालग ही नहीं है, वो अपना फैसला खुद कर ही नहीं सकती, कानून के एतबार से भी मतलब उसकी शादी नहीं हो सकती, उसकी अदालत में निकाह मतलब नहीं हो सकता, और उसका बाकायदा ये भी कहा जाता है कि वली की इजाज़त के बगैर, वो तो खैर बालग लड़की भी वली की इजाज़त के बगैर शरण नहीं कर सकती, लेकिन शरण जो लड़की अदालत में निकाह करती है, वो वली वाला मामला अदालत जो है वो जो उससे जब उससे बयान लेती है तो वो खुद अपने किए कि अपना वकील कर लेती है, तो वो अपने किए की ज़िम्मेदार होती है, ये बाकायदा उसका बयान अल्फी सारा मामला। लेकिन 13 साल की बच्ची या कम उम्र बच्ची, 16 साल की बच्ची या 18 साल से कम उम्र बच्ची लड़कियां जो हैं वो अपनी शादी बग़ैर वली के, बल्कि वली की इजाज़त से भी मेरा ख्याल है कि नहीं कर सकती, क्योंकि कम उम्र है। एक कानून है कि 18 साल लड़की की उम्र होनी चाहिए शादी के लिए, पाकिस्तान में तकरीबन नया कानून यही है मेरे इल्म में जो है। तो ये वाक़यात जो हो रहे हैं, अब पुलिस के हवाले से मैं थोड़ा सा बताऊंगा कि पुलिस इस हवाले से बिल्कुल वालिदैन से तावन नहीं करती। फैसलाबाद में एक वकूआ हुआ और लाहौर में बहुत सारे वकूए हुए, यानी हमारे सामने फैसलाबाद में बल्कि और भी वकूए हुए, और भी कई शहरों में वकूए हुए हमारे सामने आए। तो जब वालिदैन पुलिस के पास जाते हैं, पुलिस उनसे अपने तरीके से बातचीत करती है, पुलिस को पता चल जाता है कि ये जो वालिदैन जिस तरह स्टोरी बता रहे हैं, इनकी बच्ची जो है वो घर से अगवा नहीं हुई, बाकायदा अपनी मर्ज़ी से गई है। बेशक उसकी उम्र 13 साल है, 14 साल है, 17 साल है, 16 साल है, जितनी भी उम्र है, ये लड़की खुद अपनी मर्ज़ी से किसी लड़के के साथ
پڑوسی کے ساتھ یا جس کا اس کے ساتھ کوئی تعلق تھا، ریلیشن تھا، یا مطلب دوستی تھی، خدا نخواستہ جو بھی کہہ لیں، اس کے ساتھ یہ اپنی مرضی سے گئی ہے، پولیس اس معاملے کو بالکل الگ تھلگ طریقے سے لیتی ہے، اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں کرتی۔ حالانکہ اگر بچی اگر اپنی مرضی سے بھی گئی ہے، وہ کم عمر ہے، تو میرا خیال ہے کہ قانون کے مطابق لازمی اس کا اغوا کا پرچہ ہونا چاہیے اور اس کے اوپر کارروائی ہونی چاہیے، اور بچی کو بازیاب، لڑکیوں کو، ایسی چھوٹی عمروں کی بچیوں کو بازیاب کرایا جانا چاہیے۔ نمبر 1۔ نمبر 2، ناظرین، جو گھر سے اس طرح جاتی ہیں، جو واقعات زیادہ ہو رہے ہیں وہ اسکول، کالجز، مدارس کے بھی حوالے سے بچیاں گھر سے چلی جاتی ہیں، لیکن جو زیادہ ہم دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پر شرح، وہ کم پڑھی لکھی بچیاں جن کو شعور نہیں ہے، شاید لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہیں، یا تو وہ لوگوں کے گھروں میں جب کام کرتی ہیں وہاں کوئی زیادتی کا شکار ہو جاتی ہیں، یا پھر جب وہ آتے جاتے اپنے رستے میں ان کی کسی نہ کسی لڑکے سے کوئی دوستی ہوتی ہے، تو وہ بھی لڑکیاں گھر سے اپنی مرضی سے چلی جاتی ہیں۔ اب ان کے دو مسئلے ہو سکتے ہیں، ایک تو وہ کہ وہ جب راستے میں جاتی ہیں تو انٹریکشن ہو جاتا ہے، لوگوں سے رابطہ بن جاتا ہے، تعلقات بن جاتے ہوں گے، اس وجہ سے چلی جاتی ہوں گی۔ دوسرا مسئلہ فائنانشیل بھی ہے، کیونکہ جو اسکول گرلز ہوتی ہیں ان کے پاس عموماً پیسے نہیں ہوتے، ماں باپ مطلب جیب خرچ دیتا ہے۔ جو بچیاں بے شک تھوڑی عمر کی ہوتی ہیں، وہ جب کسی کے گھر میں کام کرتی ہیں تو ان کے پاس پیسے ہوتے ہیں، تو وہ اپنا آنے جانے کا بندوبست کر بھی لیتی ہیں۔ یہ بھی محرکات یا یہ بھی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ دوسری جو میں اصل بات بیان کرنا چاہتا ہوں کہ والدین کو چوکنا ہونا پڑے گا۔ اب جو بچیاں لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہیں، وہ والدین کی ایک تو مجبوری ہے کہ وہ مالی طور پر کمزور ہیں، خوشحال نہیں ہیں، تو اس مجبوری کے پیش نظر وہ اپنی بچیوں کو لوگوں کے گھروں میں، کوٹھیوں میں کام پہ بھیجتے ہیں۔ ایک تو ان کی یہ مجبوری ہو سکتی ہے کہ ان کی بچیوں کو پراپر کنوینس کا مطلب جو وہ بھی اویلیبلٹی نہیں ہوتی، ظاہر ہے وہ بچیاں پیدل جاتی ہوں گی، رکشے میں جاتی ہوں گی، کسی کے ساتھ سفر کرتی ہیں، تو ایسے معاملات بن جاتے ہیں۔ اب یہ بھی ایک سیریس چیز ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ایسے والدین خود اتنے پڑھے لکھے نہیں ہوتے، تو وہ اپنی بچیوں کو، اپنی اولاد کو میں بھی مطلب کوئی گائیڈ نہیں کر پاتے، یا ان کو ایجوکیٹ نہیں کر پاتے، سمجھا نہیں پاتے، تو اس لیے بھی میں بھی یہ واقعات زیادہ ہو رہے ہیں کم عمر بچیوں کے جو گھروں میں کام کرتی ہیں۔ تو اس طرح کے مسائل ہیں معاشرے میں جن کو روکنا ضروری ہے، جن کے اوپر نظر رکھنا ضروری ہے۔ یہ پولیس کو، حکومت کو، صوبائی حکومت کو، وفاقی حکومت کو اس کے اوپر لازمی دیکھنا پڑے گا۔ پولیس کی ایک بڑی ذمہ داری ہے کہ ایسے لوگوں کو چلو بہت زیادہ کوئی اغوا کی سزا نہ دیں جو بچی اپنی مرضی سے جائے کم عمر، لیکن کم از کم ان کو سزا دی جائے تاکہ ایسے واقعات، ایسی کم عمر بچیاں جو ہیں ان کی زندگی خراب ہونے سے بچ جائے۔ اس لیے میری یہ خاص طور پر اپیل ہے پولیس سے کہ ایک سوشل میڈیا کے تھرو ہم آواز اٹھا رہے ہیں کہ پولیس جو ہے وہ کم عمر بچیوں کے حوالے سے سیریس ہو کر والدین کی بات سنیں، اور ایسے جو لوگ کم عمر بچیوں کو سبز باغ دکھا کر بھگا کے لے جاتے ہیں، اغوا کر کے یہ میں اغوا کہوں گا اس واقعات کو، تو ان کے اوپر لازمی قانون کی گرفت جو ہے وہ مضبوط ہونی چاہیے، اور ان کو کٹہرے میں لائیں، اور ان کو چلو زیادہ سے زیادہ نہیں، کم سے کم سزا دیں، تو سزا دینا بنتی ہے۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں گڈ نیوز ٹی وی، میں ہوں آپ کا ہوسٹ یوسف مدنی، اجازت دیں، اللہ حافظ۔